बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 24 नवंबर 2022 रोज़ जुमेरात 30 रबीउल सानी मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टी वी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप तक तमाम खबरें पहुँच सकें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और बहुत सी अहम अपडेट्स होंगी, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मक्का मुकरमा में बारिश, मस्जिद हरम में उम्रा ज़ायरीन तवाफ़ करते रहे। मस्जिद हरम मक्का मुकरमा में बारिश के दौरान उम्रा ज़ायरीन के तवाफ़ करने और सफ़ा और मरवा की सही करने की वीडियोस और तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल होगी। मक्का मुकरमा के किरियों और मोहल्लों में बारिश से मौसम खुशगवार रहा। बारिश रुकने के बाद भी मक्का मुकरमा में बादल छाए रहे। हरमैन शरीफैन वेबसाइट के मुताबिक ज़ायरीन को बारिश के दौरान मसाइल से बचाने के लिए हंगामी बुनियादों पर खाना काबा के अतराफ़ इंतजाम किए गए। खसूसी टीमों ने मुताबिक बारिश का पानी साफ़ करने की कार्रवाई भी की थी। ज़ख्मी सऊदी फुटबॉलर यासिर अल शहरानी दोहा से रियाद मुंतकिल, कामयाब सर्जरी। कतर में जारी फीफा वर्ल्ड कप 2022 में अर्जेंटाइन के खिलाफ सऊदी अरब के तारीखी मैच के दौरान शदीद ज़ख्मी होने वाले सऊदी फुटबॉलर यासिर अल शहरानी को मज़ीद इलाज के लिए एयरलिफ्ट करके रियाद पहुंचा दिया गया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक ग्रीन फॉल्कन्स के ट्विटर पर पोस्ट किए गए एक बयान में कहा गया कि फुटबॉलर यासिर अल शहरानी को बुध की सुबह दोहा के हमद मेडिकल सिटी से रियाद के नेशनल गार्ड अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहाँ उनकी सर्जरी की गई है। वाज़ेह है कि अर्जेंटाइन के खिलाफ मैच के दौरान यासिर अल शहरानी सऊदी गोलकीपर मोहम्मद अल उवैस से टकरा गए थे, जिसके नतीजे में उनका जबड़ा और बाएं चेहरे की हड्डियां टूट गई थीं। उसके लिए सर्जरी की ज़रूरत थी। ख्याल रहे कि यासिर अल शहरानी को मैच खत्म होने से चंद लम्हे पहले स्ट्रेचर के जरिए दोहा के हमाद मेडिकल सिटी के एक हॉस्पिटल ले जाया गया। यासिर अल शहरानी ने एक वीडियो पैगाम में अपने सरपरस्तारों को इत्मीनान दिलाया है कि वो ख़तरे से बाहर हैं, परेशान होने की ज़रूरत नहीं। सऊदी फुटबॉलर ने कहा कि मैं खैरियत से हूँ, अल्लाह ताला आप सबको सेहत और आफियत से रखे। आप लोगों की दुआएं मेरे लिए बड़ा सरमाया है। सऊदी अरब में फ़ज़ाई मुसाफरों की सबसे ज़्यादा शिकायत क्या रही? सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी गाका ने रवां साल अक्टूबर के दौरान फ़ज़ाई मुसाफरों की शिकायत के हवाले से एयरपोर्ट्स और फ़ज़ाई कंपनियों की दर्जाबंदी कर दी। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक शहरी हवाबाजी ने बयान में कहा कि अक्टूबर 2022 के दौरान एयरलाइंस के खिलाफ मुसाफरों ने 812 शिकायत दर्ज कराई। महकमा शहरी हवाबाजी का कहना है कि सबसे कम शिकायत सऊदी अरेबियन एयरलाइन के खिलाफ रिकॉर्ड की गई, जिनका तनासब 1 लाख मुसाफरों में से सिर्फ 12 है। फ्लाई नास के खिलाफ 1 लाख मुसाफरों में से 16 की शिकायत मौसूल हुई, जबकि फ्लाई एडील जो एयरलाइन है उसके खिलाफ 1 लाख में से 26 अफराद ने कंप्लेन की। महकमा शहरी हवाबाजी का कहना है कि अक्टूबर में मुसाफरों ने ज़्यादातर शिकायत हैं वो टिकटों की कीमत है उसकी वापसी के हवाले से की है। सामान की गुमशुदगी से मुतल्लिक शिकायत दूसरे नंबर पर, जबकि सामान तलफ होने की शिकायत तादाद के हवाले से तीसरे नंबर पर रहीं। अक्टूबर में सबसे कम शिकायत अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल-अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट के खिलाफ की गई, जिनका 1 लाख मुसाफरों में तनासब सिर्फ 0.1% रहा। अबहा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के खिलाफ की गई शिकायत का तनासब 1 लाख में से 3 मुसाफरों का रहा। वालिद की तरफ से उम्रे के लिए आने वाला उर्दनी शहरी वालदा समेत हादसे में हलाक। सऊदी अरब में ट्रैफिक हादसे में उर्दनी शहरी, उसकी मां और सौतेली वालदा वो हलाक हो गए। उर्दनी शहरी अपने वालिद की तरफ से उम्रे के लिए आ रहा था। अल अरेबिया नेट के मुताबिक 45 साला उर्दनी शहरी अहमद कायद बनी वो यासीन शुमाली उर्दन की कमिश्नरी अरबस से उम्रे के लिए सऊदी अरब आ रहा था। सऊदी अरब में सफ़र के दौरान ट्रैफिक एक्सीडेंट पेश आया। उर्दनी शहरी के चचा लुकमान बिन यासीन ने बताया कि अहमद कायद बनी यासीन के वालिद का इंतकाल 4 माह पहले हुआ था और वो अपने वालिद की तरफ से उम्रे के लिए सफ़र पर आया था। उर्दनी दफ्तर खारजा के अहदेदार ने बताया कि ट्रैफिक हादसे में हलाकतों की इत्तला है, ज़रूरी कार्रवाई की जा रही है। ताजमहल समेत दुनिया की अहम इमारतों के मॉडल्स एक जगह। सऊदी अरब में रियाद सीज़न की रनाइयाँ ज़ोर शोर से जारी है। जहां ब्लू वर्ल्ड का इफ्तिताह किया गया, वो दुनिया के 10 ममालिक की अहम इमारतों के मॉडल्स की शक्ल में भी पेश किया गया है। सऊदी अरब में माहौलियात की खिलाफ वर्जी वो करने पर 14 अफराद वो गिरफ़्तार कर लिए गए। सऊदी महकमा अमन ने माहौलियाती कानून की खिलाफ वर्जी करने वाले 14 लोगों को गिरफ़्तार किया है। बग़ैर इजाज़त दरख्त काट कर लकड़ियाँ सेल करने के लिए जा रहे थे। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, जज़ान, अलजौफ, हसीर और अलबहा रीजन में अमन के एहलकारों ने 13 सऊदी शहरियों और मुकीम यमनी को माहौलियाती कानून की खिलाफ वर्जी पर गिरफ़्तार किया है। ज़ेर हिरासत अफराद 11 गाड़ियों पर लकड़ियाँ
لاد کر لے جا رہے تھے۔ قانونی کارروائی کے بعد ضبط شدہ لکڑیاں متعلقہ ادارے کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ وزارت داخلہ ان دنوں سعودی عرب بھر میں لکڑیوں کے غیر قانونی کاروبار کے خاتمے کے لیے خصوصی مہم چلائے ہوئے ہے۔ اہم کمرشریوں، شہروں اور مختلف ریجنز کو جوڑنے والی سڑکوں پر کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ رہائشی اپارٹمنٹ میں اسقاط حمل کی پریکٹس اس پر 2 غیر ملکی خواتین کو گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض میں غیر قانونی طور پر مقیم 2 غیر ملکی خواتین کو رہائشی اپارٹمنٹ میں اسقاط حمل کی ادویات اور اس کی خدمات دینے پر گرفتار کیا گیا۔ جریدہ سبق نے وہ ریاض کے محکمہ صحت کے حوالے سے بتایا کہ یہ جو کارروائی ہے سیکیورٹی فورسز کی مدد سے کی گئی۔ اس حوالے سے ریاض کے محکمہ صحت کے ڈائریکٹر ڈاکٹر حسن بن علی الشہرانی نے اہم کردار ادا کیا۔ بیان میں مزید بتایا گیا کہ سعودی عرب میں غیر قانونی طور پر مقیم یہ دونوں غیر ملکی خواتین بنیادی ضروریات کی عدم موجودگی میں اسقاط حمل کی پریکٹس کر رہی تھیں اور اس مقصد کے لیے ان خواتین نے جنوبی ریاض میں ایک رہائشی اپارٹمنٹ لیا ہوا تھا۔ ریاض کے محکمہ صحت کے متعلقہ شعبے نے مریضوں کی صحت کے خطرناک اور غیر قانونی پریکٹس پر ان خواتین کو گرفتار کیا ہے۔ گاڑیوں کے سالانہ کمپیوٹر معائنے فحص کے لیے مقرر مقابل مالی کے چارٹ کی منظوری۔ سعودی کابینہ نے بین الاقوامی تجارت میں تجارتی مسائل کے حل کے قانون اور گاڑیوں کے سالانہ کمپیوٹر معائنے کے لیے مقرر مقابل مالی کے چارٹ کی منظوری دے دی۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق کابینہ کا اجلاس وہ شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی زیر صدارت قصر یمامہ میں منعقد ہوا اور اس کے علاوہ کابینہ نے اجلاس میں 12 فیصلے کیے ہیں۔ وزیر خارجہ کو منگولیا کے ساتھ سیاسی مشاورت کے سلسلے میں مذاکرات اور معاہدے کا اختیار تفویض کیا گیا۔ ڈیجیٹل ٹریفک چالان وہ غلط ریکارڈ ہوا، اعتراض کیسے داخل کریں؟ سعودی عرب میں ٹریفک قوانین سب کے لیے برابر ہیں، ان پر عمل درآمد کرنے کی ذمہ داری کرانے کی وہ ٹریفک پولیس کے محکمے میں ہے جسے مرور کہا جاتا ہے۔ محکمہ ٹریفک کی ذمہ داریوں میں ڈرائیونگ لائسنس کا اجرا، اس کی تجدید، گاڑیوں کا ملکیتی کارڈ استعمارہ کا اجرا اور تجدید کے علاوہ ٹریفک خلاف ورزیوں پر چالان کرنا اور روڈ سیفٹی ادارے کے ساتھ مل کر سڑکوں پر ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنا ہوتا ہے۔ سعودی ٹریفک پولیس کے ٹویٹر پر ایک شخص نے دریافت کیا ہے کہ جس سڑک پر میرا ڈیجیٹل چالان ہوا وہاں دور دور تک کوئی بھی وہ ٹریفک کا لمٹ ہے اس کا سائن بورڈ نہیں تھا۔ چالان کے خلاف ڈیجیٹل طریقے سے اعتراض داخل کیا مگر وہ ریجیکٹ ہو گیا۔ معلوم کرنا ہے قانونی طور پر اپنا اعتراض کیسے ریکارڈ کرواؤں؟ سوال کے جواب میں ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کسی بھی خلاف ورزی پر ہونے والے چالان پر اعتراض دائر کرنے کے لیے ٹریفک پولیس کے ریجنل اداروں میں خصوصی شعبہ قائم ہے جہاں درخواست دے سکتے ہیں۔ چالان پر اعتراض دائر کرنے کے لیے اپنے علاقے کے ٹریفک پولیس کے دفتر سے رابطہ کرنے کے لیے وقت حاصل کریں۔ مقررہ وقت پر متعلقہ دفتر سے رجوع کریں جہاں موجود اہلکار کو اپنے اعتراض کے بارے میں تفصیلی طور پر مطلع کریں جو قانونی طور پر مسئلے کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ سعودی عرب میں تمام سڑکوں پر ٹریفک پولیس کی جانب سے ایکسیڈنٹ کو روکنے کے لیے آٹومیٹک کیمرے لگائے گئے ہیں۔ کیمرے تیز رفتار گاڑی کی فوری طور پر تصویر بنا کر کنٹرول روم میں بھیجتے ہیں جہاں موجود اہلکار گاڑی کے نمبر پلیٹ کے ذریعے مالک کو چالان کی اطلاع بھیج دیتے ہیں۔ ٹریفک ضوابط کے مطابق سعودی عرب میں تمام شاہراہوں پر حد رفتار کا تعین کیا جاتا ہے۔ اس حوالے سے لوگوں کو مطلع کرنے کے لیے ہر تھوڑے فاصلے پر رفتار کی میکسیمم لمٹ کے لیے آگہی بورڈ بھی لگایا جاتا ہے۔ سعودی عرب اور برطانیہ کا صومالیہ میں فوڈ سیکیورٹی کے معاہدے پر اتفاق۔ سعودی عرب میں شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات اور برطانوی فارن کامن ویلتھ ڈیولپمنٹ آفس نے صومالیہ میں فوڈ سیکیورٹی کے لیے ایک ایگریمنٹ پر اتفاق کیا۔ عرب نیوز کے مطابق شاہ سلمان مرکز نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ شاہ سلمان مرکز برائے امداد اور انسانی خدمات اور برطانوی فارن کامن ویلتھ اور ڈیولپمنٹ آفس کے صومالیہ میں خشک سالی سے متاثرہ لوگوں کے لیے خوراک کی سیکیورٹی کو بڑھانے کے لیے $4 ملین کی مالی مدد فراہم کرنے کے لیے ایک ایگریمنٹ پر سائن کیے ہیں۔ اگر بات کرتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں تو آپ کو بتائیں گے پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 58 روپے 82 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 58 روپے اور 88 پیسے اور تحویلہ راجی دے رہا ہے 59 روپے 4 پیسے، ویسٹرن یونین 58 روپے 98 پیسے، منی گرام 59 روپے 8 پیسے، ٹینی منی 58 روپے 97 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 21 روپے 17 پیسے اور جو ایس ٹی سی پہ ہے 21 روپے 35 پیسے، تحویلہ راجی 21 روپے 47 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 44 پیسے، منی گرام 21 روپے 25 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 28 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔